नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर बिक नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूद के बारे में जो पहले सीखे थे पिछले 2 लेक्चर में, तो उसमें सूद का हमने बताया कि सूरह अल बकरा में आयत नंबर 275, 276, 278 और 279 ये जो सूद की आयत है, सूद के बारे में अल्लाह ने क्या फरमाया है, और ऐसे आले इमरान में भी सूद के बारे में है। लेकिन अच्छा, इसका हमने 2 लेक्चर में सारी चीजें कवर कर ली है, जो थोड़ा बहुत बचा था वो मैं अब बता देती हूँ। ऐसा है कि सूरह आल इमरान में भी है ना कि ईमान वालों सूद की रकम को दुगना तिगना चौगुना करके न खाओ। तो इसका मतलब नहीं कि दुगना तिगना चौगुना करने की मना है, थोड़ा बहुत इजाजत है, ऐसा नहीं है। और कद सलफ क्या कहा है, कद सलफ की क्या बात हो रही है कि जब उसका अहकाम के जब ममनुआत नहीं आई थी, कि सदका जब ममनू नहीं हुआ था, कि भाई सदका जब अलाउड था उस वक्त, तो ठीक है उस वक्त तुमने लिए तो वो तुम्हारा अल्लाह का मामला। लेकिन जब अल्लाह ने उसको हराम करार दे दिए तो फिर हराम हराम है, फिर वो किसी सूरत में भी तुम्हारे लिए जायज नहीं है। और अब तुम्हारे तक नसीहत आ गई है कि भाई ये तुम्हारे लिए हराम है, सूद तुम्हारे लिए हराम है। और जो तुम करोगे सूदी कारोबार, लेन देन सूद का, किसी भी तरह से सूद का, ये तो क्या होगा, तुमको आग में डाल दिया जाएगा, है ना। अगर तुम दोबारा, अब एक बार तुम तक नसीहत आ गई कि सूद को हराम करा दिया अल्लाह ने, ठीक है, तो तुम बाज आ गए। लेकिन दोबारा जो अगर जाओगे ना सूद की तरफ तुम, तो तुमको आग में डाल दिया जाएगा, जहन्नम में डाल दिया जाएगा, और हम फिहा खालिदून, इसमें हमेशा रहोगे। अल्लाह अकबर। तो इसलिए सूद को अल्लाह ने इतना नापसंद फरमाया है। पहले सूद की इजाजत थी ना, लेकिन देखो आज हम लोग सुनते हैं, अगर हम देखा जाए तो हम बोले अल्लाह ने इतना ज्यादा सूद को क्यों ये किया हुआ है। तो देखो आज हम सुनते हैं कसीर मौतें होती है, सुसाइड कमिट कर रहे हैं, कुछ क्या कर रहे हैं, कुछ ये कर रहे हैं, क्योंकि वो लोग जो आज ये बैंकी कारोबार करते, कार्ड ले लेते, उस पर लाखों रुपए खाते, और फिर क्या होता है, सूद में भरने, जितना भी भरते वो सिर्फ सूद भरा जाता है। हम सुनते, अल्लाह अकबर अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा तो ऐसा कोई ये नहीं है मामला, लेकिन लोगों से सुनते कि है ना बाजी फलाने ने खुदकुशी कर लिया, क्यों, तो बोले कार्ड पे इतना हो गया था, भरते थे पैसा, उसमें ही चला जाता था, सूद में ही चला जाता था, जितना पैसा था वो जो भरते थे वो सूद में चला जाता, सूद में असल तो बाकी का बाकी ही रह गया, इस तरह से। और फिर लोग क्या करते थे कि देखो ना, पेपरों में भी, न्यूज़पेपर में भी हमेशा आते कि हम देखते कि फलाने ने, क्योंकि उतना ज्यादा वो उन लोगों का कर्ज हो चुका था और वो लोग इतना कर्ज ले चुके थे, और फिर वो सूदी मामला थी, तो लोग खुदकुशी कर लिए, ये हो गया। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने पहले मना फरमाया, सूद को हराम कर दिए, सूद नहीं लेना, न देना, सूदी कारोबार भी नहीं करना, है ना। तो हराम अल्लाह ने करार दे दिए तो फिर खत्म, उसके बाद कोई वजूहत ही नहीं है कि हम सोचे उसमें कि क्यों, हाँ क्यों नहीं भूल रहे अल्लाह ताला ने, हम क्यों नहीं सूद लेंगे, क्या नहीं लेंगे, क्या उसके नुकसान, क्या फायदे, नहीं, अल्लाह ने हराम करार दे दिए। अगर अल्लाह ने हराम करार दे दिए तो फिर बस यही काफी है कि हम सूद का कारोबार, सूद में न पड़े। अच्छा, कद सलफ जो पहले ममनुआत नहीं थी, तो उस वक्त जो तुमने सूदी कारोबार किया, सूद में लेन देन जो, तो वो तुम्हारा अल्लाह का मामला, कद सलफ वो हो चुका। लेकिन जो नसीहत आने के बाद तुम सूद की तरफ बढ़ोगे तो उस हालात में तुमको जहन्नम में डाल दिया जाएगा, और उसमें तुम हमेशा रहोगे, है ना, आग में डाल दिया जाएगा। अस्हाबुन्नार, अस्हाबिनी वाले, किसके, आग वाले, अन्नार आग वाले, यानी जहन्नम वाले, आग वाले, दोज़ख वाले, तो आग में डाल दी जाएंगे, उसमें वो हमेशा रहेंगे। अल्लाह अकबर। देखो मेरी बहन और बच्चियों, हमको जिंदगी में कितना जीना है, जी के इंसान कितना जीता है। मोमिन मौत की प्लेटफॉर्म पे खड़ा है, मौत की गाड़ी है, सवार हुआ और गया, है ना। यहाँ तो हम जी के कितना जीते, पहले बहुत साल जीते थे। नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल वास की अपनी कौम में, और 1000 साल वो जिए, 70 साल वो जिए, लेकिन अभी तो ऐसा नहीं है। अभी तो बहुत जल्दी हम सुनते, कसीर मौतें सुनते हैं, तो कयामत की निशानियां हैं। लेकिन क्या है कि अबदी जिंदगी, आखिरत की जिंदगी लामहदूद, वहां पर तुमको कितना जीना है, क्या है ना, लामहदूद है। वहां पर तो ऐसा होगा कि आखिरत में ना एक मेंढा लाया जाएगा, जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक मेंढा लाएंगे और फिर बताएंगे कि ये मौत है, और फिर उसको ज़िबा करेंगे। तो जन्नती एक तरफ होंगे, जहन्नमी एक तरफ होंगे, और वो लोग देखेंगे कि मौत को भी मौत है, तो जहन्नम
चीख उठेंगे कि अब तो हमको मौत से भी छुटकारा, हम ऐसा भी नहीं कि हमको मौत आएंगे हमें को छुटकारा मिलेगा, और जिनमें भी खुश होंगे कि अब हम हमेशा यानी ऐसी लग्जिशों में रहेंगे। तो अगर हमको ऐसी लग्जिशें लामहदूद जिंदगी में चाहिए, हसीन और जमील जन्नत चाहिए, तो हमको दुनिया में कुर्बानी देनी पड़ेगी, वो भी हमारे अच्छे के लिए। जो चीजें अल्लाह ने मना फरमाया हमारी बेहतरी के लिए, जो हमें करने फरमाए वो हमारी बेहतरी के लिए। अल्लाह को क्या है, अल्लाह ने बता दिया कि ये करो, ये फायदा, ये ना करो, इससे बचो, ये नुकसान है, करोगे तो नुकसान, करोगे तो फायदा। अब जो है यमहकुल्लाहु, अब मिटाता है अल्लाह रिबा, सूद को, मतलब सूदी का जो सूदी पैसा, सूदी कारोबार का पैसा, सूदी पैसा जो तुम्हारे माल में रहता है ना, उसे तुम्हारे वो माल को अल्लाह मिटाता है ना। दिखती बात है, जो सूदी कारोबार होता है उसमें तुम्हारे जो असल पैसे होते हैं वो भी घर को जाते हैं। देखना तुम, अल्लाह ऐसी चीजों से बचाए। बाकी जो है जो सूदी कारोबार करते हैं वो बताते कि सूदों में ऐसे जाते कि सूद ही भरते रहते, असल तक तो पहुंच ही नहीं पाते। तो माल को मिटाता है। वो युर्बिकु सदकात, और सदकात को बढ़ाता है। युर्बिकु सदकात यानी सदकात को बढ़ाता है। अब सदकात को बढ़ाता है, हम देखो जाहिरी तौर पे तो माल हमको सदके का दे रहे हम, तो ऐसा लगता है अरे ये तो माल हम दिए तो माल बढ़ा कैसे, ये क्या बात हुई, माल हम दे रहे हैं और इस बता रहे कि माल बढ़ रहा है इससे। देखो अगर अल्लाह के रास्ते में, आगे आएगा कुरान मजीद में, वो आयतें भी आएंगी इंशाल्लाह, जब माल तुम देते हो ना अल्लाह के रास्ते में, एक रुपया अगर हम सदका देते अल्लाह के रास्ते में, जो सदका देते, तो गोया तुमने बीज बोए, यू हैव सीड, तुमने बीज बोए हो, फसल काटने तैयार हो जाओ। कैसी फसल, उसमें से वो एक बीज में से 7 बालें निकलेंगी, 7 ब्रांचेस, वो एक ब्रांचेस में 100 दाने निकलेंगे, 7 ब्रांचेस निकलेंगे। वो एक बीज जो बोएगे ना तुमने, जो सदका दिए ना, उसकी मिसाल ऐसी है जैसे तुमने गोया बीज बोए, फसल काटने तैयार हो जाओ। तो कैसी फसल, कितनी फसल, तो 7 ब्रांचेस निकलेंगी, उसमें से एक में 100 दाने लगेंगे, यानी 7, अगर 100 इंटू 7 700, तो क्या 700 नेकी मिलेंगी सदका देने में? जी नहीं, मैं यशाउ, जितना चाहेंगे अल्लाह और बढ़ाएंगे। अल्लाह फरमाता है मैं 700 पे भी नहीं बता रहा हूँ कि 700 नेकी दूंगा सदका करने की, जी नहीं, मैं जितना चाहूंगा बढ़ा के दूंगा, जितना चाहूंगा। सहाबा के तो 2 खजूर सदका करते थे, उसको इस तरह से अल्लाह फरमाते मैं पालूंगा कि आखिरत में बाग दूंगा, है ना। देखो सदके का माल भी वैसा रहना चाहिए ना, कि उसमें किसी हकदार का हक नहीं होना चाहिए, गलत पैसा नहीं होना चाहिए, है ना। हकदार का हक रखना और वो पैसा सदका करना तो कोई मतलब नहीं है। और फिर कोई किसी को बुरा काम करके या चोरी चमारी या कोई गलत काम का पैसा नहीं होना चाहिए, अच्छा पैसा दो, अल्लाह को ऐसी चीजें पसंद है। और दूसरा देखो हाबिल और काबिल, पहले कैसा होता था कि ये अभी ऐसा है कि ये फैसले, पहले तो क्या होता था कि अल्लाह के रास्ते में सदका करते थे, जिसका कबूल हुआ तो उसकी बात अल्लाह ने माने। हाबिल और काबिल दोनों ने सदका दिए, है ना। तो कैसा सड़े से सड़ा माल निकाल करके इसने काबिल ने क्या किया, सड़े से सड़ा जो था खुद का ये था ना, एग्रीकल्चर करता था ना, तो सड़े से सड़ा जो अनाज था ले जाके पहाड़ी पे रख दिया। और कैसे कबूल होती थी सदका, एक आग आती थी और जो ले गए वो अल्लाह ने कबूल कर लिए। तो सड़े से सड़ा, गले से गला अनाज उसने ले जाके अल्लाह के रास्ते में रख दिया कि सदका किया मैंने। वो अकलीमा का जब वाकया होता है ना, दोनों भाई एक ही लड़की से शादी करना चाहते हैं, अकलीमा से, हाबिल भी और काबिल भी। तो काबिल कैसा होता है कि नालायक यानी नाफरमान रहता है, बदकार रहता है, और हाबिल जो है वो माँ बाप का फर्मा बरदार भी होता है, नेक भी होता है। अब वो क्या करता है, वो शेफर्ड रहता है, मवेशी होता है वो। ये ऐसा काम है कि हर नबी ने किए, मवेशी चराने का ना। तो अच्छी जो बकरियां भेड़ वगैरह जो थी ना, अच्छे मवेश निकाल के अल्लाह के रास्ते में ले जाके सदके के लिए रखता है। अब आग आती है और हाबिल की कुर्बानी को कबूल करती, जो ये दिया रहता ना कुर्बानी, उसने सदका जो कुर्बानी जो देते वो। तो इससे मैं ये समझाना चाहती हूँ, मतलब मेरा ये है, मेरा ये मौकूफ है कि सदकात जो है ना, सदके में जो दो ना, तो ऐसा ना दो कि वो लेकर के फेंक देवे। सदका दो ना तो ऐसा दो कि अल्लाह के रास्ते में दे रहे हो ना, तो अच्छी चीजें दो, सदका, है ना, जो दो अच्छा दो, सदके में जो दो अल्लाह वास्ते का वो अच्छा दो लोगों को। और दूसरा कि देखो एक नेकी का अजर 10 है, 10 नेकी है, लेकिन माल जब हम सदका करते हैं ना तो 700 से शुरू होती है नेकियां,
تو کتنی ہوئیں گی؟ ہم مرنے کے بعد سوچیں گے اے کاش ایک بار ہم جائے اور پھر سے صدقہ کر کے واپس آئے بندے، ہے نا؟ تو آج ہمارے پاس وقت ہے میری بہنوں میری بچیوں، آج ہمارے پاس وقت ہے، ہم صدقہ کریں، جتنا اللہ کے راستے میں صدقہ کرے. اور جو شخص ہے نا صبح کے وقت اگر جب اتنا بڑا معجزہ اللہ سبحانہ تقدس دکھاتے ہیں کہ کوئی بادشاہ بھی عاجز ہے اس چیز سے، ہے نا، کہ وہ بھی کوئی رات کے اوپر دن کو نہیں پلٹ سکتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کیا معجزہ دکھائے کہ رات کے اوپر دن کو پلٹے. اور اگر اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے بعد اگر تم نے اگر صدقہ نہ کیا، بھلے 1 روپیہ ہی صدقہ کر دو، ایک سیونگ باکس رکھو، صبح 1 روپیہ صدقہ ڈال دو، اگر تم نے 1 روپیہ بھی صدقہ نہ کیا تو اللہ آخرت میں بخیل کہا جائے گا کہ یہ شخص بخیل تھا. اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا معجزہ دکھایا اور اس نے صدقہ 1 روپیہ صدقہ تک نہ کیا. یہ ایک مثال ہے، تم جتنے دینا چاہو، جو نیت سے جو کام نہیں بن رہے اس نیت سے صدقہ دو، جان کا صدقہ، مال کا صدقہ، اور ہر اعضا کا صدقہ، اولاد کا صدقہ، روزی کا صدقہ، ہے نا. تو صدقہ جو کام کوئی نہیں بنا سکتا وہ کام صدقے سے بنتا ہے. تو صبح کا وقت اچھا ہے، افضل وقت ہے صبح کا وقت کہ تم صدقہ دو، دینا چاہیے وہ، لیکن نیت لگا کے دو، جو تکلیف ہے جو کام نہیں ہوتا اس نیت سے صدقہ دو. اور دوسرا کہ مال کو بڑھاتا ہے، کیونکہ دیکھو یہ ایسا کہ تم نے مال لے جا کے کیشیئر کو دیے، اب ظاہری طور پہ تو تم نے جا کے کیشیئر کو پیسے دیے نا، تو بڑا کیسے مال دیا؟ تو جو تھا وہ بھی لے جا کے کیشیئر کو دے دیے. تو جو تم نے دیے تمہارے اکاؤنٹ میں جمع ہوا، جو دیے تم نے وہ اکاؤنٹ میں جمع ہوا. تو ویسے جو ہم صدقہ کرتے تو ہمارے آخرت کے اکاؤنٹ میں جمع ہوتا ہے، اب وہ اللہ اس کو ملٹیپلائی کر کے دیں گے آخرت میں انشاءاللہ، ہم کو دگنا تگنا. جس کو ایسا ہے کہ میں آخرت میں ابدی زندگی میں لامحدود زندگی میں پیسے والا رہوں، تو اس کو چاہیے کہ دنیا میں خوب صدقہ کرے، زندگی میں بھی جیتے جیتے خوب صدقہ کرے. ارے اپنا مال رکھ کے جاؤ گے، دوسرے صدقہ کر کے اس کا ثواب حاصل کریں گے، تو ہم خود کیوں نہ صدقہ کرے آگے بڑھ کے، ہے نا. لیکن ایسا بھی صدقہ منع ہے، جیسے صحابیات جا کر کے شکایت لگاتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جو ہے صحابی جو ہے وہ ہمارے کو یہ کر دیتے اور ہمارے کو کچھ نہیں دیتے، بچوں کو کچھ نہیں دیتے، سب صدقہ خیرات کر دیتے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں پتہ ہے صدقہ کیا ہے؟ تو کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے صدقہ؟ کہا ضرورت سے زائد جو مال ہے وہ صدقہ ہے، وہ صدقہ کرو، اور ایسا صدقہ نہ کرو کہ تمہاری بیوی اور بچے محتاج ہو جائے، ہے نا. تو ایسا بھی صدقہ کرنے کی منع ہے، تو اس حساب سے صدقہ کرو، لیکن صدقہ کرتے رہو. دوسرا واللہ لا یحب، نہیں اللہ محبت کرتا، ہے نا. کل کفارن اسیم، ہر ایک کفارن یعنی ناشکرا، اسیم گنہگار، ہر ایک دوسرے کو دیکھیں گے تو آپ ناشکرا ہے. سلام کریں گے تو اتنی ساری اس کے بعد سے شکایتیں شروع ہو جائیں گی کہ ایسا ہے ویسا ہے ویسا ہے ویسا ہے ویسا ہے، کیسے ہو بس پوچھے تو پھر یہ ایسا مسئلہ ہے وہ ایسا مسئلہ ہے. الحمدللہ رب العالمین، اللہ کا شکر ہے ہر حال میں، ہے نا. اسیم گنہگار، بھلے نیکیاں نہ کرو میری بہنوں اور بچیوں لیکن گناہ سے بچو. آج ہم ایک بات ہے، اگر کسی کو بیماری ہے، اب مثال اگر کسی کو ڈائبٹیز ہے، ایک مثال دے رہی ہوں میں، الحمدللہ اللہ کا شکر ہے میں کو ایسا کچھ نہیں، لیکن اگر کسی کو جیسا کسی کو بتایا کہ تمہارے کو ڈائبٹیز ہے تو وہ گولی دوا تو کھا رہا ہے لیکن وہ پرہیز نہیں کر رہا ہے، تو اچھا ہوگا؟ اسے منع یہ چیز نہیں کھاؤ، تو وہ دوا گولی کھا رہا ہے اچھا نہیں، لیکن وہ یہ چیز جو منع ہے وہ کر رہا ہے. تو اسی طرح ہم عبادت تو کرتے لیکن اگر جو یہ چیز نہیں کھاؤ، یہ گناہ مت کرو، پھر کر رہے تو فائدہ ہوگا ہم کو؟ نہیں. ایمان کو اس طرح سے بچا کے لے کے جانا ہے، ہم کو ہمارے ایمان کو بچا کے لے کے جانا ہے. ہمارے لیے آخرت میں جنت ہے نا. دنیا میں مسافر کی طرح رہنا ہے، ہم کو کتنا رہنا دنیا میں، لیکن آخرت میں ہمارے لیے جنت ہے. اور کافر کے لیے دنیا میں جنت ہے، ہمارے لیے آخرت میں جنت ہے. اس طرح سے پھر ہم کو جو ہے کون سی، اور اگر جو ہم پھر بھی اگر سودی کاروبار، سود میں نہ چھوڑے سودی کاروبار یا سود میں لین دین، تو آخرت میں اس طرح سے اٹھیں گے جیسے کوئی جن نے چھو لیا ہے اور پاگل ہو کے بھاگنے لگے گا. وہ سوچو، پاگل ہو کے بھاگنے لگے گا جیسے کسی نے شیطان نے جن نے اس کو چھو لیا ہے، ایسا وہ بھاگے گا، بھاگتا رہے گا. پھر ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ان الذین بے شک جو لوگ ایمان لائے، آمنوا کیے، پھر وعملوا الصالحات کے نیک عمل کیے، ایمان لا کے بیٹھ نہیں گئے، نیک عمل کیے، پھر واقاموا الصلاۃ نماز قائم کیے. اقرا نماز، اقرا الصلاۃ نہیں کہا گیا کہ پڑھو نماز نہیں کہا گیا ہے، قائم کرو نماز.
وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور جو زکات ادا کرتے ہیں. دیکھو جہاں کہیں نماز کا ذکر آتا ہے نا وہاں زکات کا بھی آتا ہے. جتنی امپورٹنٹ نماز ہے نا اتنی امپورٹنٹ زکات بھی ہے. تو اس پہ خیال رکھو تھوڑا کہ نماز کے ساتھ ساتھ ہمیں زکات کا بھی جو ہے کیلکولیشن صحیح ہونا چاہیے. اندازے سے نہیں دے دینا ہے برابر سے. جتنا ہمارا یہ ہے اتنا 2.5 تو اتنا مال ہے تو اس کا اتنا. اسی لیے ہر چیز سیکھ کے کرو. ہر چیز سیکھ کے کرو. اب زکات کا آنے والا ہے نا معاملہ تو پہلے سوچو زکات کے کیا فوائد ہے, زکات سے کیا حاصل ہوگا. اللہ کی خوشنودی حاصل ہوگی, اللہ کا آرڈر ہے زکات کا. پھر تمہارے کو وہ چیز دینے میں بھی انٹرسٹ آئے گا, پھر تم سیکھو گے. سیکھ کے کرو. بتائیں نا کہ سیکھ کے نماز پڑھنے والا عارف کہلاتا ہے. اور اس کے جو ہے نا 1000 رکعت جو ہے نا وہ اس کی 1000 رکعت جو ہے نا وہ ہماری 2 رکعت کی برابری نہیں کر سکتے. اس کی 1000 رکعت جو ہے نا ہماری 2 رکعت کی برابری نہیں. 2 رکعت جو ہے نا اگر وہ عارف نے 2 رکعت پڑھا نا تو ہماری 1000 رکعت کی برابری نہیں کر سکتا. اگر ایک شخص نے 1000 رکعت پڑھا ہے اور وہ عارف نے 2 رکعت پڑھا ہے تو 2 رکعت اللہ کو پسند ہے اس 1000 رکعت سے, ہے نا. تو ہماری 2 رکعت پسند آئیں گے اگر ہم سیکھ کے پڑھیں گے تو. لیکن 1000 رکعت اگر ہم نے پڑھے اور وہ سیکھ کے نہیں پڑھے تو کیا ہوگا, کوئی فائدہ نہیں. اللہ کو اتنی پسند نہیں ویسی نماز جو بغیر سیکھے پڑھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.